This news update is brought to you by Coco's Grill House and Desserts, Rochdale. Visit our 100-seater restaurant and enjoy the food and atmosphere. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। इलेक्शन कमीशन JUI ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए 2 माह की मोहलत मांग ली। इलेक्शन कमीशन में जमीयत उलमा इस्लाम JUI के इंट्रा पार्टी केस की समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी कमीशन ने की, जिसमें JUI के जूनियर वकील पेश हुए और मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जमीयत उलमा इस्लाम के इंट्रा पार्टी इंतखाबात मरहलावार हो रहे हैं। वकील ने इलेक्शन कमीशन को बताया कि सबसे ज़्यादा ज़िले यूनिट्स के इंतखाबात में वक्त लगा है। हमने दस्तावेज़ात जमा कराए हैं जिससे इंतखाब का शेड्यूल दिया हुआ है। जुलाई से इंट्रा पार्टी इंतखाबात का अमल शुरू हो चुका है। JUI के वकील ने इस्तदा की कि हमें इंट्रा पार्टी इंतखाबात के लिए 7 दिन की मोहलत दे दें, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स दिए कि 7 दिन तो ज़्यादा है। वकील ने कहा कि आईनी इस्लाहात का मामला चल रहा है, मसरूफियत थी, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा है कि आईनी इस्लाहात का इंट्रा पार्टी इंतखाबात से कोई ताल्लुक नहीं, इसके बाद आपको मोहलत नहीं मिलेगी। इलेक्शन कमीशन ने समाअत की तारीख बाद में तय करने का कहते हुए समाअत मुलतवी कर दी। मखसूस नशिस्तों का मामला लटका हुआ है, इस पर भी जल्द फैसला आएगा। बैरिस्टर गोहर इलेक्शन कमीशन में इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस के समाअत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन का केस समाअत के लिए मुकर्रर था। हमने जो दस्तावेज़ात जमा करवाई थी वो अभी FIA के पास है। उन्होंने कहा है कि हमने दरख्वास्त की थी कि FIA से तमाम दस्तावेज़ात तलब की जाएं। बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 175 सियासी जमातों में वाहिद पार्टी है जिसने शफाफ तरीन इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्ट्रक्चर मौजूद नहीं। चेयरमैन PTI ने मजीद कहा है कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो मामला लटका हुआ है इस पर भी जल्द ही फैसला आ जाएगा। PTI जलसा केस, अगर सिक्योरिटी का इतना ही मसला है तो कराची में जलसों पर पाबंदी लगा दें। हाई कोर्ट सिंध हाई कोर्ट में बाग़ जनाब में PTI को जलसे का इजाज़त न मिलने के मामले पर डिप्टी कमिश्नर ईस्ट और SSP के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत हुई, जिस सिलसिला में DC और मुतल्लिका हकाम अदालत में पेश हुए। अदालत ने जलसे की इजाज़त न देने और सिक्योरिटी थ्रेट से मुतल्लिक रिपोर्ट तलब करते हुए सवाल किया कि क्या मसला है, PTI को जलसे की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही है और मामले को क्यों लटकाया जा रहा है। इस पर डिप्टी कमिश्नर ईस्ट ने जवाब दिया कि सिक्योरिटी क्लियरेंस न मिलने पर जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इस पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि सिक्योरिटी खतरात के पेश नज़र शहर में PTI को कहीं भी जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। राना सनाउल्लाह ने मौलाना को मनाने में नाकामी की जिम्मेदारी हुकूमत की मशावरती टीम पर डाल दी। उन्होंने कहा है कि जब मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के मौलाना फजल रहमान से मुलाकात तय हुई तो वो समझे कि मशावरती टीम ने मामला तय कर दिए हैं, लेकिन इतवार को मौलाना फजल रहमान ने अलग मौक़िफ़ अपना लिया। हुकूमती टीम की तरफ से कमी रह गई होगी। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि वो आखिरी वक्त तक कहते रहे कि नंबर्स पूरे नहीं हैं। नून लीगी रहनुमा का कहना था कि मशावरत का अमल अगले हफ्ते 10 दिनों तक मुकम्मल हो जाएगा। ख्याल रहे कि 2 अफराद मोहसिन नकवी और आज़म नज़ीर तारड़ को आईनी तरमीम के मामले पर मौलाना से मुज़ाकरात और उन्हें ऑन बोर्ड लेने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, लेकिन सियासी जोड़ तोड़ में इन दोनों की नातजुर्बा कारी के बायस इसे खुफिया नहीं रखा जा सका और मामला कबल अज़ वक्त मंजर आम पर आ गया। गुजर खान से खबर शामिल करते हैं। मुल्क के दीगर शहरों की तरह गुजर खान में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी पूरी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। लोगों ने घरों और गाड़ियों को सजा रखा है और आज मुख्तलिफ जुलूसों रैलियों का इनेकाद किया गया है। चलते हैं गुजर खान जहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे अब्दुलस्तार न्याजी। जी अब्दुलस्तार न्याजी, बताइएगा क्या चहल पहल है? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह बल्कि दुनिया भर की तरह गुजर खान में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल की मुनासबत से मुख्तलिफ जुलूसों का, महाफिल का और लंगर और नज़र न्याज का सिलसिला जो है वो गुज़श्ता रोज़ से जारी है। आज भी गुजर खान शहर और पूरी तहसील में छोटे बड़े जुलूस निकाले गए हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक गाड़ी के साथ और इस गाड़ी के ओनर के साथ, जो कि हर साल जो है वो आकर सलातुस्सलाम की मोहब्बत में अपनी गाड़ी को सजाते हैं। इन भाई से जानते हैं कि ये किस तरह इस गाड़ी को सजाते हैं और इनकी मोहब्बत क्या कह रही है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम 10 साल से इस गाड़ी को सजा रही है मेरी टीम भाई है और इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो हर साल मनाते रहें, सांस में सांस रही तब तक मनाते रहेंगे।
جی میرے ساتھ بھائی موجود تھے اور ان کا یہی کہنا ہے جب تک جسم میں جان باقی ہے ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا جشن اسی طرح مناتے رہیں گے. جی بہت شکریہ عبدالستار نیازی. برطانیہ کی معروف کاروباری اور سماجی شخصیت ڈاکٹر لیاقت ملک اور ایزی ای منی کے CEO عرفان ملک نے بولٹن میں یوم آزادی اور یوم دفاع پاکستان کی پروقار تقریب منعقد کی, جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات کے علاوہ قونصل جنرل آف پاکستان مانچسٹر طارق وزیر اور پاکستان ہائی کمیشن لندن آفس میں تعینات ڈیفنس اتاشی محمد ذیشان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. رنگا رنگ تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں بیورو چیف UK راجہ واجد کی اس رپورٹ میں. برطانیہ کی معروف کاروباری اور سماجی شخصیت ڈاکٹر لیاقت ملک اور ایزی ای منی کے CEO عرفان ملک نے بولٹن میں یوم آزادی اور دفاع پاکستان کی پروقار تقریب منعقد کی, جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات کے علاوہ قونصل جنرل آف پاکستان مانچسٹر طارق وزیر اور پاکستان ہائی کمیشن لندن آفس میں تعینات ڈیفنس اتاشی محمد ذیشان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. تقریب کا باقاعدہ آغاز سید معارف شاہ گیلانی اور سلطان عتیق نے طلعت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا. اس موقع پر پاکستان اور برطانیہ کے قومی ترانے بھی پیش کیے گئے. یوم دفاع کی تقریب میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ طاہر خان، میئر آف راشڈیل کونسلر شکیل احمد، ممبر آف پارلیمنٹ یاسمین قریشی، سابق ممبر آف پارلیمنٹ فیصل رشید اور برطانیہ بھر سے پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شریک ہوئی. یوم دفاع کی تقریب میں پاکستان سے آئے ہوئے گلوکار ملکو اور سارا خان نے ملی نغمے سنا کر حاضرین کے خون کو خوب گرمایا. مقررین ملک کے دفاع کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو بہترین الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا. تقریب کے مہمان خصوصی ڈیفنس اتاشی محمد ذیشان نے شاندار الفاظ میں پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے جامِ شہادت نوش کرنے والوں کو خراج تحسین پیش کیا. That Pakistanis are always very much ready to fight for their sovereignty, and we have seen whenever and wherever we have been challenged, we proved second to none. I am sure you all know in 2019-20 when our adversary tried to take advantage of the situation and they did some mischief in our area, we returned them in such a way. تقریب کے میزبان ڈاکٹر لیاقت ملک، معروف تجزیہ نگار ڈاکٹر احمد المشرقی کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے دل اپنے ملک کی محبت اور جذبے سے سرشار ہیں. Every Pakistani, come on! We all love Pakistan. Yes? Louder! We love Pakistan. We love Pakistan establishment. Yes? Who lives their life for us. Yes? Come on then! میں سے سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایزی ای منی کا جو پلیٹ فارم ہے وہ سب پاکستانیوں کے لیے ہے اور سب پاکستانیوں کو اس کو اپنے اپنے انداز میں پوری دنیا میں اور اسپیشلی UK میں ایزی ای منی کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ ڈاکٹر لیاقت ملک مزید اس طرح کے ایونٹ کر سکیں. اور بیسٹ وے آف سپورٹنگ آف دس پلیٹ فارم از open up your bank accounts, come with us, join it, and you will know the benefits of easy e-money. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے کچھ قونصل جنرل آف پاکستان مانچسٹر طارق وزیر کا تقریب کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی برطانیہ میں رہ کر اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں. We are Pakistanis, we are proud Pakistanis. We will celebrate ourselves, we will celebrate our nation, we will celebrate our national day, we will celebrate our defense day with the same zeal
and fervor that we do everything else. And this beautiful venue should, be remembered for the night that we are having tonight. Dr. Malik, very well done, mashallah. Kudos to you, kudos to your team, kudos to Irfan. We all, wish you well in your... تقریب کے آخر میں برطانیہ بھر سے مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے افراد کو ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. He is the CEO of Pakki Khabar as well. MashaAllah, well-known journalist. اور اس کے ساتھ میں بلانا چاہوں گی اسٹیج پہ ہمارے بہت ہی اچھے جن کی ایک ریسٹورنٹ چین چل رہی ہے شباب کے نام سے اینڈ ہی آلسو اونس دا ویل اسٹیبلشڈ کبابیش اینڈ سو مینی ان ہز لسٹ. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، پکی خبر، بولٹن، گریٹر مانچسٹر. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر. چیمپئنز ون ڈے کپ، گیری کرسٹن کے مینٹورز اور کوچز سے ملاقات. پاکستان کرکٹ بورڈ PCB نے ہیڈ کوچ کے ٹورنامنٹ میں شریک ٹیموں کے ساتھ ملاقات کی. ویڈیو شیئر کی. مینٹورز اور ہیڈ کوچز ایونٹ کے دوران مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا. کوچ کے ہمراہ ہائی پرفارمنس اسپیشلسٹ ڈیوڈ ریڈ اور ڈائریکٹر HP اینڈ چیمپئنز کپ ندیم خان نے بھی سیشن میں شرکت کی. اس موقع پر گیری کرسٹن نے مینٹورز اور ہیڈ کوچز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افراد میچ جیت سکتے ہیں لیکن ٹیمیں سیریز اور ٹائٹل جیتا کرتی ہیں. کھلاڑی اپنے مینٹور سے تجربہ لیں اور بہترین حکمت عملی حاصل کریں. گیری کرسٹن نے مینٹورز اور ہیڈ کوچز کو بتایا کہ پاکستان کے پاس باصلاحیت کرکٹرز ہیں جنہیں صرف معمولی ایڈجسٹمنٹ، نفاست اور فائن ٹیوننگ کی ضرورت ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر.